में कितने बड़े जुल्म वो करते थे। हमको तो जरा सी मुसीबत आ गया ना तो हम कहते हैं इस मुल्क में हमें रहने का क्या फायदा, इसमें इस मुल्क के तो हम लोग हमसे ये जुल्म करते हैं। आपने सुना होगा नेट पर भी और बहुत सारे लोग व्यू देते हैं इस मुल्क में हम पर जुल्म हो रहा है, बहुत ज्यादा जुल्म हो रहा है। ये कुछ जुल्म ही नहीं है, हालांकि ये भी हमारी बर्दाश्त से बाहर है। जब हमारी नौजवान बच्चियां, कम सिन बच्चियां, कम उम्र की बच्चियों को हुआ किया जाता है, जबरदस्ती उनसे निकाह किया जाता है, जबरदस्ती उनसे ज्यादती की जाती है, ये भी उनसे बर्दाश्त नहीं होता। तो बनी इसराइल में कैसे कैसे गुनाह मिस्रियों ने फलस्तीन पर किए होंगे, जो सोचकर भी इंसान दहल होता है। ये है गुलामी, और उस गुलामी से खुदा ने आजादी बख्शी बनी इसराइल। बनी इसराइल कौन आजादी बख्शी, वो मिस्र से निकाल कर अपने उस पहाड़ की तरफ ले गया जिस पहाड़ पर वो झाड़ी में से बात किया करता, आग में से बात किया करता मूसा से। और जब उस पहाड़ के बिल्कुल करीब चले गए वो सारे, तो मूसा फिर खुदा के पास गया उस पहाड़ पर, और वहां ये हमने अभी तिलावत सुनी है कि मूसा को जब देर हो गई उस पहाड़ पर, तो जो इस्राएली लोग थे, वो मिस्री तो नहीं थे मगर इस्राएली थे, खुदा के चुने हुए लोग, खुदा की चुनी हुई लाडली कौम। जब मूसा को देर हो गई तो उन्होंने हारून को पकड़ा और उनको कहा कि हमारे लिए तू देवता बना दे, एक बछड़ा बना दे, ताकि हम उसके आगे सजदा करें, उसके आगे वो सारे काम करें जो हम मिस्र में किया करते। तो आप इस बात को जान लें कि वो मिस्र से, गुलामी के घर से, बदी के घर से तो निकल आए, और फिर भी बदी कर रहे हैं, फिर भी वो उसी गुलामी में है। जो काम वो मिस्र में किया करते थे वही वो उस खुदा के पहाड़ के नजदीक कर रहे हैं। इसका मतलब कि वो उनको आजादी मिली नहीं है, वो सिर्फ एक नाम की आजादी थी उनको जब वो मिस्र से निकल कर वहां पहाड़ पर चले। काम उनके वो ही है, बुत परस्ती, शहवत परस्ती, हरामकारी, हर तरह के बुरे काम। तो फिर कैसे वो कह सकते हैं कि हम गुलामी से आजाद हुए हैं? कह सकते हैं वो? कोई भी नहीं कह सकते, क्योंकि वो अभी तक उसी गुलामी में, अभी तक उन्हीं कामों में खोए हुए हैं, अभी तक वो बदकारी को खुशी से कबूल करते हैं, बुत परस्ती को खुशी से कबूल करते हैं, हरामकारी को खुशी से कबूल करते हैं। उनमें वो जो गंदी तस्वीरें थी वो निकली नहीं, वो उसी गुलामी में है। और जैसे वहां बुत परस्ती करते थे बड़े बड़े देवताओं की, बछड़ों की, उसी तरह वो वहां भी बुत परस्ती करते हैं। तो कैसे हम कह सकते हैं कि वो गुलामी से आजाद हो, कि वो गुलामी के घर से निकल आए, वो बदी के घर से निकल आए? काम तो उनके वो ही है। तो खुदा ने मूसा से कहा कि तेरी कौम बिगड़ गई है, तेरे लोग बिगड़ गए हैं, जा और नीचे देख। वो तो उसी तरह गुलामी कोई जो गुलामी उन पर थी, उसी गुलामी को पसंद करते हुए वो बदकारी में, बुत परस्ती में और हर तरह की हरामकारी में मुलव्वस हो चुके हैं। तो फिर कैसे वो आजाद हो? इसका मतलब है कि हम जो कहते हैं कि हम आजाद हैं, मैं सिर्फ एक मुल्क की बात नहीं कर रहा। जैसे 14 अगस्त हमने मनाई, जो पाकिस्तान के वो आजादी का दिन था, वो मुल्क की आजादी का दिन था, शायद वो हमारी आजादी का दिन नहीं था। ऐसे ही बनी इसराइल मिस्र की गुलामी से निकले थे। बड़े गौर से सुनिएगा, किससे वो निकले थे? मिस्र की गुलामी से। उनके मिस्र की गुलामी से निकले थे। जो उन पर वो फतवे लगाते थे, जो उन पर वो कानून लगाते थे, उससे वो आजाद हुए थे, मगर उस गुनाह से आजाद नहीं हुए जो गुनाह वो मिस्र में किया करते, जो बदी वो मिस्र में किया करते, जो बुत परस्ती वो मिस्र में किया करते थे। तो हमें एक मुल्क से आजादी चाहिए या गुनाह से? बताएं। गुनाह से आजादी, निजात चाहिए। डेफिनेट
ہمیں گناہ سے آزادی چاہیے، کیونکہ اگر ہم ملک میں آزاد ہیں، اس پاکستان میں آزاد ہیں، مگر ہم گناہ کر رہے ہیں تو پھر ہم آزاد نہیں ہیں، ہم حقیقی طور سے اس غلامی میں ہیں جو ابلیس کی حکومت، ابلیس کی بادشاہی ہے، کیونکہ ہم گناہ کو پسند کرتے ہیں، ہم گناہ کرتے ہیں، ہم خطا کرتے ہیں، ہم بدکاری کرتے ہیں، ہم حرام کاری کرتے ہیں، تو پھر ہم آزاد کیسے ہوتے؟ پھر ہمیں کوئی حق نہیں اپنا ہاتھ اٹھا کر کہنے کا کہ ہم آزاد ہیں۔ ہاں اگر ہم آزاد ہیں، جیسے بہت سارے خدا کے خادم جو گناہ سے نفرت کرتے تھے، جو گناہ سے محبت نہیں کرتے تھے، جو خدا کے کلام پر عمل کرتے تھے، ہاں اس شخص کو یہ حق ہے کہ وہ اپنا ہاتھ اٹھا کر کہے کہ مجھے خدا نے آزاد کیا ہے موت سے اور گناہ سے۔ یہ جو پہلا حصہ ہے وہ گناہ کی غلامی سے آزادی کے لیے میرے دل نے اس بات کو تصور کیا کہ موسیٰ نے انہیں کیا کیا، ایک غلامی کے گھر سے آزادی بخشی، خدا کے وسیلہ سے خدا نے اس پر رحم کیا، اسے استعمال کیا، اسے قوت بخشی، اور اس کے وسیلہ سے بنی اسرائیل نے کیا کیا، اس غلامی کے گھر سے آزادی پائی، اس موت کے گھر سے آزادی پائی، اور وہاں سے نکل کر وہ پہاڑ کے پاس آئے۔ مگر گناہ سے ان کو آزادی ابھی تک نہیں ملی، گناہ ان کی زندگیوں میں ویسے ہی ہے، بدی ان کی زندگیوں میں ویسے ہی ہے، اور گناہ کی مزدوری کیا ہے؟ موت ہے۔ تو پھر موت سے آزادی تو نہیں ان لوگوں کو ملی، موت تو پھر بھی ان پر لاگو تھی، کیونکہ وہ گناہ کرتے تھے، ان میں وہ ساری بری باتیں تھیں جو مصر میں تھی، اس سے انہوں نے آزادی نہیں حاصل کی، صرف ایک ملک سے آزادی حاصل کر لی، اس کی غلامی سے آزادی حاصل کر لی۔ تو وہ اس کا مطلب وہ آزاد نہیں ہوئے۔ تو جو نیا عہد نامے میں سے میں نے حصہ لیا یوحنا کی انجیل میں سے، بڑی زبردست یہ حوالہ ہے۔ یہاں خداوند یسوع مسیح کیا کہہ رہے ہیں، بڑے غور سے سنیے۔ یوحنا کی انجیل اس کا 19 باب اس کی 30 ہے۔ بس جب یسوع نے وہ سرکہ پیا تو کہا تمام ہو۔ یہ تمام ہوا جو لفظ ہے نا، اگر اس کی آپ گہرائی کو چاٹیں، پرکھ لیں، جان لیں، تو پھر شاید آپ آزاد ہو۔ کیا کہا؟ میرے ساتھ مل کر کہیں، یسوع نے کہا تمام ہوا۔ کیا کہا؟ زور سے بولا، ابھی تک لگتا ہے آزاد بھی ہوئے۔ کہیں یسوع نے کہا تمام ہوا، یعنی کہ پورا ہوا۔ وہ مقصد خدا کا اور خدا کے بیٹے یسوع نے اسے پورا کیا۔ اس نے ہمیں صرف غلامی سے نہیں، صرف گناہ سے نہیں، بلکہ موت سے بھی آزادی بخشی۔ اگر آپ اس بات کو سمجھیں، اس بات کو اگر جانیں، تو یہ مسیح لوگ جو ہیں، جو خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، صرف ان کے لیے یہ بات، کیونکہ جو کوئی یسوع پر ایمان لائے گا وہ نجات پائے گا، دوسرا نہیں۔ جو یسوع پر ایمان لائے گا صرف وہ نجات پائے گا۔ اور خداوند یسوع مسیح نے یہ پیغام پوری دنیا کے لیے دیا۔ خداوند یسوع مسیح نے موت سے آزاد پوری دنیا کو کیا، ہر نسل کو، ہر رنگ کو، ہر روپ کو، ہر قوم کو، ہر مذہب کو آزاد کیا۔ مگر یہ ہم پر ڈپینڈ کرتا ہے۔ اگر ہم خداوند یسوع مسیح پر ایمان لائے تو ہم صرف اس موت سے، جو موت گناہ کے سبب سے انسان پر اپنے اختیار رکھتی تھی، خداوند یسوع مسیح نے اس موت سے ہمیں آزاد کیا، اپنی جان دے کر اس گناہ سے آزاد کر دیا۔ اب اگر ہم گناہ کریں تو یہ ہماری اپنی مرضی ہوتی ہے، یہ ہماری اپنی سوچیں ہوتی ہیں، اور یہ ہماری اپنی کمزوری ہوتی ہے۔ جب ہم کمزوری حالت میں ہوتے ہیں، جب ہماری سوچیں کمزور ہوتی ہیں، جب ہمارے جسم کے اعضاء کمزور ہوتے ہیں، جب ہماری آنکھوں میں کمی ہوتی ہے، جب ہمارے دل میں کمی ہوتی ہے، تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟